बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है वकास बादशाह और आप देख रहे हैं शादमान स्कूल यूट्यूब चैनल। आज हम इस लेक्चर में पढ़ेंगे कि जेरेंड और प्रेजेंट पार्टिसिपल क्या होते हैं और ये इंग्लिश ग्रामर में क्या काम करते हैं। तो आइए लेक्चर शुरू करते हैं। V1 प्लस ING यानी बेस फॉर्म ऑफ वर्ब प्लस ING, कुछ लोग इसको V4 या प्रेजेंट पार्टिसिपल फॉर्म भी कहते हैं। ये इंग्लिश ग्रामर में 3 काम करते हैं, एक वर्ब बनना, दूसरा नाउन बनना और तीसरा एडजेक्टिव बनना। जब ये नाउन बनता है तो इसे जेरेंड कहते हैं और जब ये एडजेक्टिव बनता है तो इसे प्रेजेंट पार्टिसिपल कहते हैं। फिर अगर हम देखें और डिटेल में तो when V1 plus ING base form of verb plus ING comes with a be verb to indicate continuous tense at works as a verb। इसका मतलब है कि जब ये हेल्पिंग वर्ब के साथ आती है तो ये पहल का काम करता है और कंटिन्यूस टेंसेस बनाते हैं, जैसा कि प्रेजेंट कंटिन्यूस टेंस, पास्ट कंटिन्यूस टेंस और फ्यूचर कंटिन्यूस टेंस। इसके अलावा when it works as a noun in a sentence it becomes a gerund। जब ये किसी जुमले में बतौर इसम की हैसियत से काम करता है तो ये जेरेंड बन जाता है। और फिर when it is used as the adjectives in sentences it is called a present participle। और जब ये जुमले में एडजेक्टिव के तौर पर इस्तेमाल होता है तो इसे प्रेजेंट पार्टिसिपल कहा जाता है। तो आइए V1 प्लस ING काम के हर काम को बारी बारी समझते हैं। इसका पहला काम है वर्ब बनना। When it acts as a verb in a sentence, it is always preceded by a helping verb। जब एक जुमले में वर्ब बनता है तो इससे पहले हमेशा एक हेल्पिंग वर्ब आएगा। फॉर एग्जाम्पल अगर हम मिसालों को देखें, पहला मिसाल है अहमद इज रीडिंग अ बुक। अहमद एक किताब पढ़ रहा है। इस सेंटेंस में आप देखें कि रीडिंग जो कि एक V1 प्लस ING फॉर्म है, इससे पहले एक हेल्पिंग वर्ब एज आया है तो यहाँ पर मेन वर्ब के तौर पर काम कर रहा है। अगर हम दूसरा मिसाल देखें जो कि है अली वाज प्लेइंग क्रिकेट। अली क्रिकेट खेल रहा था। इस जुमले में भी प्लेइंग से पहले वाज हेल्पिंग वर्ब आया है तो इस जुमले में भी V1 प्लस ING फॉर्म मेन वर्ब के तौर पर काम कर रहा है। इसी तरह तीसरा मिसाल भी आपके सामने है। आतिफ असलम इज सिंगिंग अ सॉन्ग। आतिफ असलम एक गाना गा रहा है। इस एग्जाम्पल में भी आप देख सकते हैं कि सिंगिंग जो कि एक V1 प्लस ING फॉर्म है से पहले एज हेल्पिंग वर्ब आया है, इसलिए ये यहाँ पर भी मेन वर्ब बन रहा है। तो इन मिसालों से हम ये कंक्लूड कर सकते हैं कि V1 प्लस ING फॉर्म से पहले जब भी कोई हेल्पिंग वर्ब आएगा तो ये मेन वर्ब के तौर पर काम करेगा। इसका दूसरा इस्तेमाल एक जुमले में नाउन बनना है और जब V1 प्लस ING किसी जुमले में नाउन या इसम के तौर पर काम करता है तो इसे जेरेंड कहा जाता है। When it acts as a noun in a sentence then it is called gerund। जब V1 प्लस ING किसी जुमले में इसम के तौर पर काम करता है तो इसे जेरेंड कहा जाता है। और हम जानते हैं कि नाउन एक जुमले में या तो सब्जेक्ट बनता है और या ऑब्जेक्ट बनता है, तो ये भी या तो ऑब्जेक्ट बनेगा या सब्जेक्ट बनेगा। फॉर एग्जाम्पल अगर हम मिसालों को देखें, रनिंग इज अ गुड एक्सरसाइज। दौड़ना एक अच्छी वर्जिश है। इस मिसाल में आप देखें कि रनिंग जो कि V1 प्लस ING फॉर्म है और सब्जेक्ट बन रहा है और इससे पहले कोई हेल्पिंग वर्ब भी नहीं आया है तो ये यहाँ नाउन के तौर पर काम कर रहा है और जब ये नाउन के तौर पर काम करता है तो हम इसको जेरेंड कहते हैं। इसके अलावा दूसरे एग्जाम्पल में भी आप देख सकते हैं स्मोकिंग काजेस कैंसर। तंबाकूनोशी कैंसर का सबब बनता है। इस मिसाल में भी आप देख सकते हैं कि स्मोकिंग जो कि V1 प्लस ING फॉर्म है और सब्जेक्ट बन रहा है और नाउन के तौर पर इस जुमले में काम कर रहा है तो ये यहाँ पर भी जेरेंड है। अगर हम तीसरा मिसाल देखें तो ये है फिरोज लाइक सिंगिंग। फिरोज गाना पसंद है। इस मिसाल में भी आप देखें कि सिंगिंग जो कि V1 प्लस ING फॉर्म है और यहाँ पर भी ऑब्जेक्ट के तौर पर काम कर रहा है तो ये भी जेरेंड है। तो इन मिसालों से हम ये कंक्लूड कर सकते हैं कि जब V1 प्लस ING फॉर्म किसी जुमले में सब्जेक्ट या ऑब्जेक्ट बनता है तो ये नाउन के तौर पर काम करता है और इसे हम जेरेंड कहते हैं। V1 प्लस ING फॉर्म की तीसरी इस्तेमाल इंग्लिश ग्रामर में है एडजेक्टिव बनना। When it acts as an adjective then it is called present participle।
جب بھی ون پلس آئی این جی فارم کسی جملے میں ایڈجیکٹو کے طور پر کام کرتا ہے تو اسے ہم پریزنٹ پارٹیسپل کہتے ہیں. اٹ کوالیفائز اے ناؤن اور پروناؤن ان اے سینٹینس. اور یہ جملے میں ناؤن یا پروناؤن کی صفت کے بارے میں ہمیں بتاتا ہے. ہم جانتے ہیں کہ ایڈجیکٹو کیا ہوتا ہے. ایڈجیکٹو is a word which qualifies a noun or pronoun in a sentence. ایڈجیکٹو کو ہم اردو میں اسمی صفت کہتے ہیں اور اس کا کام کیا ہوتا ہے؟ کسی جملے میں ناؤن یا پروناؤن کی صفت کے بارے میں بتانا. مثال کے طور پر اگر میں کہوں he is a tall boy تو یہاں پر ٹال جو ہے وہ بوائے کو کوالیفائی کر رہا ہے. تو ٹال یہاں پر کیا ہے؟ ایڈجیکٹو ہے. یہ ہمیں بتا رہا ہے کہ وہ کیسا لڑکا ہے؟ وہ لمبا لڑکا ہے. تو یہاں پر ایڈجیکٹو ہے. اسی طرح جب بھی ون پلس آئی این جی فارم کسی جملے میں ناؤن یا پروناؤن کی صفت کے بارے میں کچھ بتاتا ہے تو یہاں پر ایڈجیکٹو کے طور پر کام کرتا ہے اور ہم اسے پریزنٹ پارٹیسپل کہتے ہیں. اگر ہم مثالوں کو دیکھیں تو پہلا مثال ہے احسان اللہ شاٹ اے فلائنگ برڈ. احسان اللہ نے اڑتی ہوئی پرندے کو گولی مار دی. تو یہ اس سینٹینس میں برڈ کی صفت بیان کر رہا ہے کہ وہ کیسا پرندہ تھا؟ وہ اڑتا ہوا پرندہ تھا. یہاں پر آپ دیکھیں فلائنگ آیا ہے اور فلائنگ کیا ہے؟ یہ ون پلس آئی این جی فارم ہے لیکن یہ ہمیں برڈ کے بارے میں بتا رہا ہے کہ وہ کیسا تھا؟ وہ اڑتا ہوا پرندہ تھا. تو یہاں پر پریزنٹ پارٹیسپل بن رہا ہے. اگر ہم دوسری مثال کو دیکھیں تو وہ ہے آئی ریسپیکٹ دی ورکنگ ڈسیبلڈ پیپل. میں محنت کش معذور لوگوں کا احترام کرتا ہوں. اس جملے میں آپ دیکھیں کہ ورکنگ لفظ ڈسیبلڈ پیپل کو کوالیفائی کر رہا ہے کہ معذور لوگ ہیں لیکن محنت کش ہے. تو یہاں پر بھی ایڈجیکٹو کے طور پر کام کر رہا ہے اور ہم اسے پریزنٹ پارٹیسپل کہتے ہیں. تیسرا مثال آپ دیکھیں جو کہ ہے he saw a sleeping cat yesterday. اس نے کل ایک سوتا ہوا بلی دیکھا. تو اس جملے میں بھی سلیپنگ ورڈ آیا ہے جو کہ ون پلس آئی این جی فارم ہے اور ہمیں اس جملے میں کیٹ کی کوالٹی کے بارے میں بتا رہا ہے کہ وہ کیسا تھا؟ وہ سلیپنگ تھا، وہ سویا ہوا تھا. تو یہ یہاں ایڈجیکٹو کے طور پر کام کر رہا ہے اور جب ایڈجیکٹو کے طور پر یہ کام کرتا ہے تو ہم اسے پریزنٹ پارٹیسپل کہتے ہیں. تو ان مثالوں سے ہم یہ کنکلوڈ کر سکتے ہیں کہ جب بھی ون پلس آئی این جی کسی جملے میں ناؤن یا پروناؤن کی صفت کے بارے میں ہمیں کچھ بتاتا ہے تو ہم اسے پریزنٹ پارٹیسپل کہتے ہیں. تو آئیے اس کنسیپٹ کو اور کلیئر کرنے کے لیے کچھ اور مثالیں دیکھ لیتے ہیں. اگر ہم ان مثالوں کو دیکھیں تو تینوں میں رننگ ورڈ آیا ہے جو کہ ون پلس آئی این جی فارم ہے. پہلا مثال ہے ہی از رننگ، اور دوڑ رہا ہے. اس مثال میں آپ دیکھیں کہ رننگ جو کہ ون پلس آئی این جی فارم ہے اس سے پہلے ایز ہیلپنگ ورب آیا ہے تو یہاں پر مین ورب کے طور پر کام کر رہا ہے. دوسرا مثال ہے رننگ از اے گڈ ایکسرسائز، دوڑنا ایک اچھی ورزش ہے. اس سینٹینس میں آپ دیکھیں کہ رننگ ایز اے سبجیکٹ استعمال ہو رہا ہے اور سبجیکٹ تو صرف ناؤن بنتا ہے تو یہاں پر ناؤن کے طور پر کام کر رہا ہے اور ہم اسے جیرنڈ کہتے ہیں. تیسری مثال کو اگر ہم دیکھیں تو وہ ہے سلمان شاٹ اور رننگ ڈیئر. سلمان نے ایک دوڑتی ہوئی ہرن کو گولی مار دی. یہاں پر آپ دیکھیں کہ رننگ آیا ہے اور یہ ڈیئر کے بارے میں ہمیں بتا رہا ہے کہ وہ کیسا تھا؟ وہ دوڑتا ہوا ہرن تھا. تو یہاں پر ایڈجیکٹو کے طور پر کام کر رہا ہے اور ہم اسے پریزنٹ پارٹیسپل کہتے ہیں.